अस्सलामुअलैकुम अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। क्या हाल है जनाब, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जहाँ कहीं भी मेरी आवाज़ आपकी समातों तक जा रही है, आप सबको दिल की गहराइयों से करूँगी खुश आमदीद, जी आया नो, हरकत आओ एंड वेलकम। मुझे कहते हैं आरजे आबना मलिक और आप सुन रहे हैं FM 101 चैनल पाकिस्तान से इवनिंग ड्राइव टाइम। और जैसा कि आपके साथ मेरा वादा था कि हम स्पेशल शो के साथ आएंगे, उसी तरह से हम आ चुके हैं वापस। और आज जिस बारे में बात करने जा रहे हैं दैट इज़ अबाउट मेंटल हेल्थ अवेयरनेस। एंड जैसा कि आप लोगों को पता है कि ये जो मंथ है इट इज़ अबाउट मेंटल हेल्थ, और जो पूरा वीक होता है हमारा अक्टूबर का 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर तक, ये हम लोग मेंटल हेल्थ को सेलिब्रेट करते हैं, उसको ये अवेयरनेस देते हैं। और इसी सिलसिले में मैं आज अकेली नहीं हूँ, मेरे साथ दो बेहतरीन गेस्ट मौजूद हैं जिनको हम बगैर किसी डिले के इंट्रोड्यूस करवाएंगे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद है मिस मासूमा एजाज, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं, काउंसलर भी हैं और उसके अलावा लेक्चरर भी हैं, और लेट्स टॉक के नाम से अपनी सर्विसेज दे रही हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग। It's pleasure to have you on the studio. Thank you so much for giving us time. इतने अपने बिजी स्केड्यूल से आप आई हैं। उसके अलावा मिस अनम मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और प्रैक्टिस कर रही हैं फ्रॉम लास्ट 7 years, और फिलहाल अभी करंटली वो अपनी सर्विसेज दे रही हैं इन पाकिस्तान एयर फोर्स वुमेन एसोसिएशन। अस्सलाम वालेकुम मैम। मैम वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप मैम? अनम मैं ठीक हूँ, थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर गिविंग अस टाइम। जैसा कि आज दिन है और इतना स्पेशल दिन है, और मैं इतनी खुश होती हूँ इस दिन में, क्योंकि उसकी वजह ये है कि हम लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं, और उन लोगों के लिए सेलिब्रेट किया जाता है जो कि इन सारे ट्रॉमा से गुजरते हैं, और इसके साथ ही साथ उन लोगों को भी मौका दिया जाता है जानने का जिनको नहीं पता इस बारे में। सो सबसे पहले मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगी मैम, आप मुझे बताएं कि मेंटल हेल्थ की जितनी इम्पोर्टेंस है, ठीक है, वो उसके बारे में ज़रूर बताएं कि हाउ इम्पोर्टेंट इट इज़ टू नो दैट। बेटे, अगर मेरे से आप पूछो तो ये इसी तरह से इम्पॉर्टेंट है जैसे हम बाकी ज़िंदगी के काम करते हैं, और जिस तरह से हम अपनी फ़िज़िकल हेल्थ को इम्पॉर्टेंस देते हैं। कोई से भी आपको फ़िज़िकल सिम्टम्स नज़र आते हैं तो आपको पेन फ़ील होता है। इसी तरह से जब आप इमोशनली पेन में होते हैं, मेंटल इलनेस में होते हैं, तो डेफिनेटली उसको भी कंसिडर करना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से नहीं किया जाता। आप उस पेन को लेके, उस मेंटल फ़ीवर को लेके बहुत सारे लोग जो हैं वो चलते फिरते आपको नज़र आएंगे, बट उनको डेफिनेटली कंसिडर करना चाहिए कि वो इमोशनल पेन में हैं और मेंटल पेन में हैं, जो कि हमारी सोसाइटी में थोड़ा सा, वैसे अभी हमें इससे एक स्टेप आगे आ जाना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि एक्सेप्टेंस नहीं है। मैं बहुत सारे लोगों को डील कर रही हूँ, बहुत सारे लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट करने लगे हैं, और ये क्रेडिट देना चाहिए जो लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं और दूसरों के लिए भी आसानी पैदा कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है कि हम लोगों को उन तमाम लोगों को कंसिडर करना चाहिए, उन लोगों को भी। लेकिन मैम अनम, मैं आपसे इस बारे में पूछना चाहूँगी कि मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि अभी तक हम लोग उस स्टिग्मेटाइज, वो जो हमारे मेंटल एक दिमाग के कल्चर है ना, कि वो स्टिग्मा हमने बना दिया इसको, अभी तक हम उसमें से निकल ही नहीं सक रहे। मुझे ऐसा लगता है, व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? बिल्कुल ऐसा ही है मेरा ओपिनियन इस चीज़ पे कि थोड़ी सी अवेयरनेस जो है वो अभी मज़ीद देने की ज़रूरत है, क्योंकि जो थोड़े से एजुकेटेड लोग हैं दे हैव अवेयरनेस अबाउट दिस थिंग कि भाई दिमागी बीमारी या दिमागी तौर पे बंदा कोई अपसेट हो सकता है, या कुछ एब्रप्ट थॉट्स ऐसी चल रही होती है जिससे आपकी डेली लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। बट कुछ बैकवर्ड इलाके हैं हमारे, या कुछ लोग जो एजुकेटेड नहीं हैं, उन लोगों में इतनी अवेयरनेस नहीं है, जिसकी वजह से ज़्यादा मुझे लगता है कि ये जो उन लोगों के अंदर ये सोच है कि पागल हो गया है या जादू है, या ये इस किस्म की सोच अभी भी पाई जाती है उन लोगों में। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि इस किस्म के लोगों को जो है वो ज़्यादा अवेयरनेस देने की, या वहाँ पे कुछ ट्रेनिंग्स देने की ज़रूरत है कि ये जिन और ये सब चीज़ें इतना नहीं है, दिमागी तौर पे लोगों को हेल्दी होना, सेहतमंद होने की ज़रूरत है। और हम लोग अगर स्टिग्मा की अगर हम बात करें तो उसमें ये चीज़ आ जाती है कि अगर हम किसी को स्टिग्मेटाइज़ कर देते हैं इस चीज़ पे कि भाई ये पागल है या ये साइको है, साइकोटिक है, तो उसमें थोड़ी सी चीज़ें ये आ जाती हैं, जिन लोगों के साथ मसाइल हैं वो किसी को अपना मसला बताते नहीं है फिर, ठीक है। स्टिग्मा लगाने का सबसे बड़ा नुकसान ये है, वो आइसोलेशन, अकेले रहना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। वो जिस बीमारी से या जो एक इनिशियल लेवल पे जो प्रॉब्लम चल रहा है उनका, वो मज़ीद बढ़ जाएगा। सो मेरा ख्याल है। और सेकंड चीज़ मैं एक और ये कहना चाहूँगी कि जो हम आजकल नॉर्मल वर्ड्स यूज़ करते हैं साइकोलॉजी के डिप्रेशन हो गया, एंग्जाइटी हो गई, दिस इज़ ऑल्सो स्टिग्मा। हम किसी को ये नहीं कह सकते भाई इसको डिसऑर्डर है, या कॉमनली आप देख लें OCD एक बहुत कॉमन वर्ड है जो हम यूज़ करते हैं,
سو لوگوں کو اس کی پہچان نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو اس کی پہچان اور لوگوں کو اویئرنیس دینا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اسی مقصد کے لیے ہم لوگوں نے بھی آج پروگرام آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں تمام لسنرس, کہ تاکہ ہمیں آگاہی ہو جائے کہ ہم نے کس قسم کے الفاظ استعمال کرنے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کوئی بھی ایسی بہت بڑی بیماری نہیں ہے, نارمل بیہیویئرز ان کے بارے میں ہم آگے چل کے بات بھی کریں گے. لیکن آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا اس بارے میں کہ جتنی ہماری اس دفعہ کی جو مینٹل ہیلتھ اویئرنیس تھی اور اس کی جو تھیم تھی دیٹ واز آن سلیپ, سونے کے اوپر تھی, تو اسی کے بارے میں تھوڑی سی بات کریں گے کہ آج کل لوگوں کو میں نے دیکھا میرے ارد گرد میں سونے کے جو ہمارے سلیپ پیٹرنس ہیں, سونے کے طریقے ہیں, وہ کافی لوگ اس کی پرابلمس فیس کر رہے ہیں. سو میں آپ سے مس معصومہ میں آپ سے پوچھوں گی کہ بتائیے کہ سلیپ کو ہم کس طرح سے بہتر بنا سکتے ہیں اور کیا ٹیکنیکس کی جا سکتی ہیں اپنی سونے کی روٹین کو ٹھیک کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو بیٹا موٹیویٹ ہونا پڑے گا کیونکہ ایگزیکٹلی کیونکہ جو ٹیکنیکس میں بتانے جا رہی ہوں اگر وہ صرف سننی ہے تو اوبویسلی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جیسے اگر آپ صرف یہ کہتے رہو کہ مجھے بھوک لگ رہی ہے یا مجھے پیاس لگ رہی ہے اور پانی پیے نہیں اور کھانا کھائیں نہیں, تو میرا خیال ہے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو اسی طرح سے اگر آپ اپنی مینٹل ہیلتھ کو یا ایموشنل ہیلتھ کو ٹھیک کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے موٹیویشن بہت زیادہ ضروری ہے, اور موٹیویشن کے لیے ایکسیپٹنس بہت زیادہ ضروری ہے. آپ ایکسیپٹ کرو اس چیز کو کہ واقعی یہ روٹین بہت خراب ہے اور اس سے بہت زیادہ لائف میں ڈسٹربنس آ رہی ہے. آپ دیکھو اگر آپ کوئی جو بھی ہمارے یہاں پہ جس طرح کی روٹین چل رہی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ رات دیر تک جاگنا ہے اور اس میں موبائل شامل ہوتا ہے. سب سے جو ایک نیچرل ابھی, اور دوسرا یہ ہے کہ جو ایڈکشن میں کہوں گی ایکچولی اسے, یہ ایڈکشن, ہاں اٹس این ایڈکشن ایکچولی, جس کو ہم چھوڑ نہیں پاتے ہیں, چاہتے ہوئے بھی چھوڑ نہیں پاتے ہیں. تو سب سے پہلے یہی کرنا چاہیے کہ ایکسیپٹ کر لیں کہ یہ غلط ہے, ہمیں اس چیز سے نکلنا ہے. اور اس چیز سے جب آپ یہ سوچ لیں گے کہ آپ کو نکلنا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے بعد تو اتنی اسٹریٹجیز ہیں جو کہ آپ کے سامنے ہیں اور روز آپ اپلائی بھی کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھتے ہیں. ہر کوئی اس طرح سے نہیں ہے, لیکن ہم زیادہ تر کی بات کر رہے ہیں. تو اگر وہ یہ دیکھ لیں کہ صبح اگر اس ایڈکشن کو چھوڑ دیا جائے, اور پھر بہت ڈیٹیل اس سے آگے پھر بہت زیادہ انہیں کنسلٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی, کیونکہ یہ اس طرح سے 5 منٹ کی بات میں ہم ٹیکنیکس اپلائی کرنے کی طرف نہیں جا سکتے. صرف یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ ایکسیپٹ کر لیں اپنے پرابلم کو, اس کے بعد موٹیویٹڈ ہو جائیں کہ ہاں جی مجھے یہ ہر حال میں کرنا ہے کیونکہ یہ میرے ہیلتھ کو خراب کر. کیا وجوہات ہو سکتی ہیں جس کی وجہ سے لوگ موبائل ایڈکشن کے علاوہ سلیپ پرابلمس میں ان کو سلیپ پرابلمس آج کل آ رہی ہیں؟ کیا اسٹریس ہے, کیا ہے؟ جب آپ بہت زیادہ انٹریکشن میں نہیں جاتے ہیں, سوشلائز نہیں کرتے ہیں, اپنا آپ کی جو فیلنگز ہیں وہ ایکسچینج نہیں کرتے ہیں, تو اوبویسلی یہ بھی ایک بہت بڑا اسٹریس ہے کہ آپ کے اندر ہی ہے سب کچھ. آپ دیکھیں کہ جب آپ کا ڈیلی کیتھارسس نہیں ہو رہا, آپ فون کے ساتھ ہی کیتھارسس کر رہے ہیں جو کہ ون وے ہے. آپ صرف سن رہے ہیں لوگوں کی ساری چیزیں جو بھی لوگ پوسٹ کر رہے ہیں اپنے اپنے طور پہ, آپ صرف انہیل کر رہے ہیں, آپ ایکزیل نہیں کر رہے, آپ ان کو باہر نہیں جانے دے رہے, آپ خود کو ایکسپریس نہیں, یا زیادہ سے زیادہ آپ ورڈز کے ذریعے اسی میں ہی پوسٹ پہ کامنٹ کر دیں گے, یا کسی ویڈیو پہ کامنٹ کر سکتے ہیں, یا اپنی ویڈیو بنا کے پوسٹ کر سکتے ہیں, یا اپنا اظہار اسی طرح سے کر سکتے ہیں جو کہ بہت کمپلیٹ نہیں ہے, وہ جسٹ 20% ہے, کیونکہ آپ کے ایکسچینج نہیں ہوا نا, آپ کے ویوز ایکسچینج نہیں ہوئے, تو وہ انرجی وہیں کی وہیں بالکل وہیں رہے گی, جس کی وجہ سے جو بھی آپ کا اسٹریس ہے, جو بھی انگزائٹیز ہیں, جو بھی پرابلمز آپ فیس کر رہے ہو, ضروری نہیں ہے, جیسے انم نے کہا یہ بڑی اچھی بات کہی, کیونکہ آج کل یہ پرابلم بہت زیادہ ہے کہ سب لوگ اس چیز کو اتنے آرام سے استعمال کرنے لگے ہیں کہ ڈپریشن ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ڈپریشن ہے کیا اصل میں. اگر پتہ چل جائے کہ ڈپریشن کیا ہے, تو جیسے آپ کینسر کا نام اوائڈ کرتے ہیں نا لینے سے, کہ کسی کو کینسر ہو گیا ہے تو آپ کا دل دکھنے لگ جاتا ہے, تو اسی طرح سے آپ کا دل دکھنا چاہیے یہ کہتے ہوئے کہ ڈپریشن ہو گیا ہے, کیونکہ یہ اتنا سویر ہے, یہ پرابلم اتنا سویر ہے. انگزائٹی ڈس آرڈر اگر ہو گیا کسی کو تو وہ عام انسان نہیں رہا ہے, وہ ایک پیشنٹ بن چکا ہے جو کہ اپنی عام روزمرہ زندگی کو آرام سے نہیں گزار پا رہا, وہ عام جو بھی ٹاسک ہیں ان کو صحیح طرح سے نہیں کمپلیٹ کر پا رہا. بالکل. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کو کنسیڈر کرنا چاہیے اور جس کو سمجھتے ہوئے ہمیں اس سے اگلے اسٹیپ پہ جانا چاہیے. بے شک ہم آپ کو
पूरी टेक्निक्स अभी फ़िलहाल इस छोटे से टाइम में नहीं दे सकते, लेकिन हम आपको इंसाइट देना चाह रहे हैं, रियलाइजेशन करवाना चाह रहे हैं कि इन द एंड ऑफ द डे आपने खुद करना है, और चाहे साइकोलॉजी कोई भी चीज़ हो, वो स्टार्ट ही एक्सेप्टेंस से होगी. सो दिस इज़ द वन थिंग विच आई वांटेड टू डिस्कस. और इसके अलावा जिस तरह हम एंजाइटी की बात कर रहे हैं और डिप्रेशन की बात कर रहे हैं, ये वो मसाइल हैं जो आजकल हमारी यंगस्टर्स को भी बहुत ज़्यादा फेस करने पड़ रहे हैं. और पहले तो इसकी एज कोई स्पेसिफाइड तो है नहीं, लेकिन ज़्यादातर ये मसले यंगस्टर्स में आ रहे हैं. सो मैं सनम, मैं आपसे पूछना ये चाह रही हूँ कि आप एंजाइटी की जिस हम बात कर रहे हैं, और बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है ये कि मुझे एंजाइटी हो रही है, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताएं कि ये क्या है, और उसके अलावा आप टेक्निक्स भी उसकी बताएं थोड़ी बहुत के, ताकि लोग उसको कैटर कर सकें. एंजाइटी बेसिकली देखिए एक वो स्टेट है जिसमें यू फील हेल्पलेस एट दैट टाइम, ठीक है, जब चीज़ें आपके अपने कंट्रोल में नहीं रहती हैं, व्हेन यू फील दैट कि यार ये आपकी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग जो है चीज़ें नहीं हो रही होती. बट अगेन एंजाइटी सिचुएशनल भी होती है, ठीक है, कुछ लोगों की कुछ एसोसिएशंस हैं, कुछ एक्सपीरियंसेस हैं, ठीक है, अगर वो दोबारा से उस चीज़ में जा रहे हैं तो उनको फ़ौरन से पैल्पिटेशंस फॉर एग्जांपल स्टार्ट हो जाती हैं, सांस फूल जाएगा, ट्रैम्बलिंग, हाथ कांपने शुरू हो जाएंगे, ठीक है, या एट द सेम टाइम उनकी फ़िज़िकल जेस्चर्स, उनकी पोजीशंस इस किस्म की होंगी कि वो फेस नहीं कर पा रहे सिचुएशन को, ठीक है. सिमिलरली कुछ लोग जो है वो एंशियस हो जाते हैं कोई काम से, ठीक है, एंजाइटी में ज़्यादा काम करना स्टार्ट कर देना, किसी या काम की बम्बार्डिंग बहुत हो जाना, ठीक है. सिंपली एंजाइटी वो चीज़ है जिसमें जब आपके कंट्रोल में चीज़ें नहीं रहती. हाँ, एंजाइटी डिसऑर्डर तब होता है जब आप ये सस्टेन करना शुरू कर दें. हर सिचुएशन में आप पैनिक होना शुरू हो जाएं, ठीक है, हर सिचुएशन में आप जल्दी जल्दी काम शुरू कर दें, या आपका सांस फूलना शुरू कर दें, आपको समझ ही ना आए कि आपने डिसीजन क्या लेना है, तो वो फिर लेटर ऑन उसकी एक सर्टन रेंज है जहाँ पे जाके आप एंजाइटी डिसऑर्डर में जाना शुरू हो जाते हैं. अब इसी तरीके से कुछ लोगों को गैदरिंग में एंजाइटी होना शुरू हो जाती है, ठीक है, वो भी डेफिनेट सी बात है, कोई एसोसिएशन है, कोई एक्सपीरियंस है, इसी वजह से उनको ये चीज़ फील हो रही है, वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है. कुछ लोग अचानक से बहुत एक्सट्रीम लेवल पे चीखें मारना शुरू कर देते हैं, शोर डालना शुरू कर देते हैं. देयर आर सर्टेन रीजन एंड देयर आर सर्टेन ट्रिगर्स, ठीक है, जिसमें आपको ये चीज़ फील होती है. बट अगेन आप जिसमें स्पेसिफाई कर रही हैं कि यंगस्टर्स की बात अगर हम करें, ठीक है, तो यंगस्टर्स में आजकल क्या है, एंजाइटी सोशल प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है. मैं थोड़ी सी अगर बात करूँ, कम्युनिकेशन गैप है, ठीक है. फर्स्ट ऑफ ऑल आई फील इट्स चिल्ड्रन और द टीनेजर्स आर सफरिंग फ्रॉम एंजाइटी और इश्यूज रिलेटेड विद एंजाइटी जस्ट बिकॉज ऑफ द फैमिली कम्युनिकेशन गैप. मेरा अपना ये एक नज़रिया है, मेरी ऑब्जर्वेशन है, ठीक है. एट द सेम टाइम इमोशनल अटैचमेंट इज़ अनदर फैक्टर जिसमें एंजाइटी क्या है, उसी तरीके की सिचुएशन जब लोग देते हैं, कंपटीशन में आते हैं, व्हेन द एक्सपेक्टेशंस आर नॉट फुलफिल्ड देन दे आर फीलिंग एंग्शियस अबाउट दैट. ठीक, बिल्कुल. हम लोगों ने ट्रिगर्स की बात कर ली. आप कुछ टेक्निक्स आप दोनों में से जो भी बताना चाहे आप बता सकते हैं, कि कुछ भी एक दो चीज़ें जो हम बेसिकली बेसिक्स में जाके हम उनको अवॉइड कर सकते हैं. जितने भी लिसनर्स हैं उनको ये तो पता चल गया ये है क्या, और मैं चाहती हूँ उनको ये भी पता चल जाए कि हम किस तरह से घर बैठे हुए ही खुद ही, अगर वो माइल्ड प्रॉब्लम है तो हम उसको केटर कर लें. बट ये इतना डिटेल आपने क्वेश्चन पूछ लिया है कि ये बिल्कुल आसान जवाब नहीं है, क्योंकि इतने ज़्यादा प्रॉब्लम्स है ना. आप देखो, जैसे हम फीवर किसी एक वजह से नहीं होता है, फीवर बहुत सारी वजह से होता है. अगर वो कान ख़राब होने की वजह से हुआ है, कान के इन्फेक्शन की वजह से हुआ है, तो उसकी मेडिसिन डिफरेंट है. स्टमक इन्फेक्शन की वजह से हुआ है तो उसकी मेडिसिन डिफरेंट है. सो मैं इसको जनरलाइज नहीं करूँगी. मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी, मैं हरगिज़ कोई टेक्निक सजेस्ट नहीं करूँगी, क्योंकि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक्चुअली. एक प्रोफेशनल होने के नाते मैं जर्नली किसी को ऐसे दवाई तो नहीं बता सकते ना आप. तो मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम वो फेस कर रहे हैं तो जस्ट एक विज़िट करें साइकोलॉजिस्ट को, एवेलुएशन करवा लें, ठीक है. ज़रूरी नहीं है, देखें, ये ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत सारे सेशंस लेने हैं. हो सकता है कि कोई ऐसा प्रॉब्लम हो जो कि जस्ट एक क्लिक आपको चाहिए, जस्ट आपको एक सजेशन चाहिए जिससे आपकी डायरेक्शन बिल्कुल चाहिए. मैं इस बारे में बात भी करना चाह रही थी, क्योंकि आज दिन ऐसा है और
جہاں پہ ہم اتنی پازیٹیو بات کرتے ہیں مینٹل ہیلتھ سے ریلیٹڈ, اور وہاں پر یہ رسپانسبلٹی بھی آتی ہے تمام سائیکالوجسٹ پہ, سائیکائٹرسٹ پہ جو اس چیز کو پریکٹس کرتے ہیں. مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے اس چیز کا مظاہرہ بھی کیا, اور آئی تھنک سو لسنرس کو بہت اچھا میسج بھی جائے گا, کیونکہ اس ٹائم میں ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح سے رسپانسبلٹی نہیں لی جاتی اور جنرلائز وے میں بات کی جاتی ہے, جس کی وجہ سے اویئرنیس تو مل رہی ہے پر وہی جسے کہتے ہیں نیگیٹو وے میں جا رہی ہے بات. تو میں نے یہ سوال بھی آپ لوگوں سے بلکہ پوچھنا تھا کہ ہمیں کس طرح پتہ چلے گا کہ ہم ایک رائٹ بندے کے پاس جا رہے ہیں اور اسی وقت ہمیں جانا چاہیے. سو آپ میم پلیز بتائیے. ٹھیک ہے, دیکھیں جیسے ہم بہت سارے پرابلمس کے لیے سرچ کرتے ہیں, بہت سارے ایکسپرٹس کو سرچ کرتے ہیں, زندگی کو بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. یونیورسٹی جانا ہے تو ہم اچھی یونیورسٹی کو پہلے پراپرلی سرچ کرتے ہیں. پھر اگر کسی سے ٹیوشن لینی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کون اچھا ٹیوٹر ہے, کون اچھا پڑھا رہا ہے, اس کا ایکسپیرینس کیا ہے, اور کیا چیزیں ہیں جو اس کی ایکسپرٹیز ہیں. اگر آپ کو یہ پتہ ہے کہ آپ کا پرابلم کیا ہے تو آپ کو پھر اسی سے ریلیٹڈ ایکسپرٹ بھی ڈھونڈنا چاہیے. ڈاکٹر میم ایکچولی وی ہیو اے ٹائم چیک بریک, ہم ٹائم چیک بریک کی جانب بڑھتے ہیں, یہیں سے پھر بات کو کنٹینیو کریں گے. سو آل دا لسنرز, ہمارے پاس ٹائم چیک بریک ہے, اس سے واپس آتے ہیں اور پھر آپ سے مزید اس بارے میں بات کرتے ہیں. پروگرام ہے مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کے بارے میں, اور میری کوشش ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ انفارمیشن دی جائے اور ٹیکنیکس اور کچھ چیزیں بتا دی جائے تاکہ آپ بھی اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھ سکیں. اسٹے ٹیون, دس از آرجے آمنہ ملک. اچھا, میں بلکہ بات کرنا چاہتی تھی, اچھا ہوا کہ ہم لوگ اس پوائنٹ پہ آ گئے کہ میں خود ایکچولی میں بھی سائیکالوجی ہی پڑھ رہی ہوں. تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ ہم لوگ نا بہت رینڈملی چیزوں کو نا ڈسکس کر لیتے ہیں کہ آپ کو یہ پرابلم ہے تو آپ یہ کر لیں, یہ کر لیں, اور پھر بگز اتنے زیادہ ہیں کہ لوگ جانا بھی چاہتے ہیں تو ایک بیڈ ایکسپیرینس ہوتا ہے, اس کے بعد پھر لوگ نہیں جاتے. تو میں اس بارے میں بات کرنا چاہ رہی تھی کہ کیونکہ یہ بات کی جاتی ہے کہ ہم سائیکالوجسٹ کے پاس کیوں جائیں, سائیکالوجسٹ تو ایسے کرتے ہیں, ایسے کرتے ہیں, مطلب باتیں کرتے ہیں. بیٹے ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا. بالکل. ڈاکٹرز بھی تو آپ ہر کسی ڈاکٹر کے پاس تو نہیں اٹھ کے چلے جاتے. آپ پہلے ڈھونڈتے ہیں کہ کون ایکسپرٹ ہے, کون اس قابل ہے کہ اس کو میں جا کے اپنا اتنا جو آپ اپنے آپ کو اتنا پرائورٹائز کرتے ہو, اپنی ہیلتھ کا خیال رکھتے ہو, تو ظاہری بات ہے آپ ہر کسی کے پاس سرجری کے لیے نہیں جا سکتے یا ہر کسی کے پاس چیک اپ کے لیے نہیں جا سکتے. تو وائی ناٹ کہ آپ, یہ ٹھیک ہے بہت سارے لوگ موجود ہیں, فائن, لیکن آپ کی اپنی کتنی اویئرنیس ہے اس حوالے سے؟ کیا آپ اویئر ہیں؟ کیا آپ نے اتنی اویئرنیس اپنے بارے میں لے لی ہے کہ آپ کا پرابلم کیا ہے؟ چلیں یہ بھی نہیں پتہ چل رہا کہ پرابلم کیا ہے, لیکن یہ تو سرچ کر سکتے ہیں نا کہ اس کا ایکسپیرینس کیا ہے, کتنے ٹائم سے کس ایکسپرٹی میں بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر تو ناقص چیز ہی لے کے آئیں گے, مارکیٹ جاتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں اور کون بات کر رہی ہیں؟ میں زارا بات کر رہی ہوں سے. زارا, کیسی ہو زارا؟ میں بالکل ٹھیک, آپ کو مس کر دی, شکر ہے ہماری. مجھے کیوں مس کر دی, میں تو ہر دوسرے دن آ جاتی ہوں. ہاں دوسرے دن کہاں آتی ہیں, پچھلے سال کی تو میری بات ہوئی تھی. اور آپ یار آپ ویسے سے کیوں نہیں سنتی ہو میرا پروگرام؟ چلو ٹھیک ہو گیا. کیا کہو گی زارا, آج مینٹل ہیلتھ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ہاں بہت زبردست گیسٹ آپ نے بلائے ہوئے ہیں, والی پسند آ گیا آپ کو؟ مجھے آتی ہے اگر کوئی اسمارٹ فون نہ یوز کرتا ہوں تو وہ کیسے پتا کرے ان سائیکالوجسٹ کے بارے میں. اچھا ٹھیک ہے, ابھی میں اور اسی سوال کے ساتھ جاتی ہوں. ٹھیک ہے, ویلکم بیک لسنرز, دس از آرجے آمنہ ملک, اور بات ہو رہی ہے مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کے بارے میں, اور جہاں سے ہم لوگوں نے چھوڑا تھا وہیں سے کنٹینیو کریں گے. مین وائل آپ لوگ کی کال سے میں نے انٹرٹین کی, کال آپ کر سکتے ہیں 111000101 پر. سو مس انم ہمیں ایک فیڈ بیک آیا, وہ یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ ہم لوگوں نے بات کی ہے کہ ہم سوشل میڈیا کے ذریعے اور موبائل فونس کے ذریعے پتہ لگا سکتے ہیں کہ کون سے لوگ جو ہیں, کون سے سائیکالوجسٹ ہیں وہ بہتر ہیں, ہم ان کے پاس جائیں. اگر کسی کے پاس یہ سہولت میسر نہ ہو تو وہ کس طرح پتہ لگائے کہ ہم نے کس کے پاس جانا ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جب آپ کی زندگی نارمل روٹین سے اپسیٹ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, ڈسٹرب ہو رہی ہے, آپ بار بار ایک ہی مسئلے کے بارے میں سوچ رہے ہیں, آپ پراپر اٹینشن سے کوئی کام نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, اور وہ چیزیں
लॉन्ग पीरियड के लिए चल रही हैं, ठीक है, तो उस सूरत में आपको डेफिनेट सी बात आपको पता चल जाना चाहिए कि कोई प्रॉब्लम चल रही है आपकी ज़िंदगी में, ठीक है, या आप नॉर्मल फील नहीं कर रहे हैं, व्हेन यू कीप ऑन थिंकिंग अबाउट द मैटर, ठीक है, आप मसाइल के बारे में सिर्फ सोच रहे हैं, आप उसके हल के बारे में नहीं सोच रहे हैं, तो डेफिनेट सी बात है यहाँ पे एक पॉइंट आता है जहाँ पे आपको लगता है कि किसी से बात करनी चाहिए, ठीक है। अब माहिर नफ्सियात, आपका सवाल है कि कैसे अगर सोशल मीडिया नहीं यूज़ कर रहे तो उनके पास कैसे जा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप फर्स्ट हैंड में माहिर नफ्सियात के पास जाएँ, आप किसी से डिस्कस करें जो आप ट्रस्ट वर्दी पर्सन है कि मेरे साथ ये मसाइल चल रहे हैं, ठीक है। अगर वो बंदा आपके मसाइल, ठीक है, अगर आपको लगता है कि वो गाइड नहीं कर पा रहा, तो सराउंडिंग्स में बहुत से लोग ऐसे होते हैं, ठीक है, आप डॉक्टर्स को कंसल्ट करें जो ऑटोमेटिकली आपको बताएंगे कि भाई आपका नफ्सियाती थोड़ा सा मसला है जिसके थ्रू आप उनको कंसल्ट कर सकते हैं। और वैसे मेरे ख्याल है आजकल तो सोशल मीडिया हर कोई इस्तेमाल कर रहा है, तो बिल्कुल आपकी बात तो ठीक है, लेकिन आजकल ये एक मुझे तो बहुत अफसोस होता है देख के भी कि हम लोगों को गाइड नहीं करते। यही वजह है कि अवेयरनेस नहीं है, जिसके पास जो जाता है वो उसी तरह से उनको डील करता है। और ये क्यों है, सर इसके बारे में बात करना भी चाहूँगी कि ऐसा हमें क्यों रिस्पॉन्सिबल नहीं होते तमाम साइकोलॉजिस्ट को। आई वांट कि आप लोग एक मैसेज भी दें इस बारे में। बेटे ये इतना सेंसिटिव इतनी सेंसिटिव बात है, क्योंकि और मुझे वैसे इसमें हेजिटेशन नहीं होती है, क्योंकि अगर जो यंगस्टर्स हैं इसको एक सीरियस टास्क नहीं समझेंगे तो उनका फेलियर है, ऑटोमेटिकली उनका फेलियर है। आप लोगों के बिहेवियर से खेल रहे हो, आप लोगों के माइंड से खेल रहे हो, जो कि उनकी पूरी ज़िंदगी को तबाह कर सकती है। आपकी सिर्फ एक सजेशन, आपकी एक, जैसे फ़र्ज़ करें आपको लाहौर जाना है और आपको कोई कराची का रास्ता बता दे, तो आपके साथ क्या होगा, एक बहुत बैड इवेंट आपकी लाइफ में ऐड हो जाएगा। तो इसी तरह से जो अगर कोई सर्जरी कर रहा है और वो इतना एक्सपर्ट नहीं है तो वो लोगों की ज़िंदगी के साथ खेल रहा है। ये इतना सीरियस है कि अगर आप किसी मेंटल डिसऑर्डर या मेंटल इलनेस को सुन रहे हैं तो आपके पास अगर एक्सपर्टीज़ नहीं है तो प्लीज़ खुदा के लिए उसे किसी अच्छे साइकोलॉजिस्ट या किसी एक्सपर्ट के हवाले ज़रूर कर दें। ये यंगस्टर्स के लिए मैसेज है, उन्हें अच्छा लगे या बुरा, ये मैसेज है। और ये रियलिटी है कि आप प्लीज़ लोगों की ज़िंदगी के साथ मत खेलें। आपका प्रोफेशन एक मसीहा का प्रोफेशन है, आप लोगों की तकलीफ़ दूर करने के लिए बैठे हुए हैं, आप लोगों को तकलीफ़ देने के लिए नहीं बैठे हुए। तो अगर इस चीज़ को सीरियस लेंगे तो यकीन करेंगे बहुत आगे जा सकते हैं, और अगर नहीं लेंगे तो खुद ब खुद लोग बहुत समझदार होते हैं। अगर वो एक दफ़ा बैड एक्सपीरियंस आपके साथ कर लेंगे तो वो सेकेंड टाइम आपके पास नहीं आएंगे। सो ये आपकी चॉइस है दैट आपको एक्सपर्टीज़ अपनी बढ़ानी है या फिर उन्हीं बैड एक्सपर्टीज़ के साथ लोगों को डील करते चले जाना है। मैं ये नहीं कह रही कि आप डील ना करें, लेकिन जो एक्सपर्टीज़ हैं सिर्फ उसी चीज़ को डील करें। अगर आप एजुकेशन में स्पेशलिस्ट हैं तो आप सिर्फ एजुकेशन के लोगों को डील करें। अगर आप डिसऑर्डर्स के एक्सपर्ट हैं तो आप फिर सिर्फ डिसऑर्डर्स को डील करें, इधर उधर बाकी जगह टांग बिल्कुल ऐसी ही बात है। आज जहाँ पर बात हो रही है कि साइकोलॉजिस्ट हम देखें, वहाँ पर मैं ये पूछना चाहूँगी सनम, आप बता दीजिए कि कौन सा वो लम्हा होता है हमें चाहिए कि हम साइकोलॉजिस्ट के पास चले जाएं। क्योंकि कहने का मकसद ये है कि जब हम गूगल पे जाते हैं और वहाँ पर हम एक चीज़ लिखते हैं, फॉर एग्जांपल डिप्रेशन, उसके नीचे आती हैं 10 आइटम्स आते हैं, और जब बंदा एक पढ़ता है तो लगता है ये भी मुझे है, दूसरा पढ़ता है ये भी मुझे है। ये मुझे लगता है कि बहुत मेजर फैक्टर है जिसकी वजह से हमें लगता है कि सारे डिसऑर्डर्स जो है ना वो हमें हैं। तो कौन सा वक्त ऐसा है जब हमें बाकी एक साइकोलॉजिस्ट पर जाने की ज़रूरत है, और कौन सा टाइम ऐसा जब हम बिल्कुल नॉर्मल चल रहे हैं, कोई मसले की बात नहीं? ओके, देखिए इसमें सबसे पहली बात जो टाइम हमें मालूम पड़ेगा ना कि हमने कब साइकोलॉजिस्ट के पास जाना है, वो सेल्फ रियलाइजेशन है, ठीक है। एक इंसान जब अपनी सेल्फ असेसमेंट, अपने आप को देखता है, पहचानता है, डीप थॉट्स देखता है कि भाई मेरी ज़िंदगी में क्या चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। अगर उसको लगता है कि मेरी ज़िंदगी में बहुत सी जो है चीज़ें नेगेटिव चल रही हैं, ठीक है, या वो नॉर्मल रहने की कोशिश कर रहा है लेकिन नॉर्मल रह नहीं पा रहा, दैट इज़ द स्टेट, ठीक है, जहाँ पे दैट पर्सन नीड्स के वो कंसल्ट करे किसी को। इसी
اسی طریقے سے ہم جو آپ بات کر رہی تھی پہلے کچھ ٹائم پہلے انسومیا کی, ٹھیک ہے, اس میں بات یہ ہے کہ بیڈ ٹائم از دیٹ ٹائم جہاں پہ ہر انسان نہ سوچتا ہے, ٹھیک ہے, کہ پورے اس کی زندگی میں کیا چل رہا ہے, ٹھیک ہے, یا اس کی پورے دن میں کیا روٹین رہی ہے, انالیسس کرتا ہے, ٹھیک ہے, نہ چاہتے ہوئے بھی. سو اس میں کیا ہے, دیٹ از دا ٹائم اگر ایک انسان میں سیلف ریئلائزیشن آ جاتی ہے, اس کو ریئلائز ہو جاتا ہے, انسائٹ ہے اس کے اندر. کافی لوگ کہتے ہیں کہ اوور تھنکنگ کا کچھ بتا دیں کہ ہم لوگوں سے اوائڈ نہیں کی جاتی. سو پلیز اگر آپ اس بارے میں تھوڑا سا گائڈ کر دیں یا تھوڑا سا بتا دیں کہ اوور تھنکنگ کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں. آئی نو ڈفرینٹ ہوتی ہیں بٹ کچھ میجر جو ہم اگر جنرل لوگوں کی بات کریں جو جنرلائز. اوور تھنکنگ کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ اپنی روٹین چینج نہ کریں. آپ ایک ہی روٹین میں چلتے چلے جائیں اور اس میں بورڈم آ سکتا ہے, اس میں بہت کم ایکٹیویٹیز آ سکتی ہیں. اگر آپ اس روٹین سے نکل نہیں پا رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر آپ اوور تھنک ہی کریں گے. لیکن جیسے ہی آپ ایکٹیویٹیز ایڈ کرنا شروع کر دیں گے تو آپ کی میموریز بننا شروع ہو جاتی ہیں, آپ پھر ان چیزوں کو ریکال کر سکتے ہیں جب چیزیں نئی چیزیں جب ایڈ ہونے لگتی ہیں. تو ایک یہ میجر فیکٹر ہے کہ آپ جو بھی آپ کی روٹین ہے اس میں سے ضرور ٹائم نکالیں, اور جو بھی آپ کا انٹرسٹ ہے, اگر آپ بچپن میں کچھ ایسا نہیں کر پائے جو آپ کرنا چاہتے تھے وہ آپ ایڈ کر سکتے ہو, یا آپ ٹین ایج میں جو چیزیں رہ گئی تھیں کرنے کے لیے اپنی ایج کی باؤنڈریز سے نکل جائیں تو میرا خیال ہے کہ آسانی ہو جائے گی کہ اچھا یہ کام میں نے نہیں کیا, مجھے کر لینا چاہیے. یا اگر کوئی سب ریگریٹ نہ کریں, اور جو کمفرٹیبل ہیں, جہاں پہ کمفرٹیبل ہیں. چلے میں یہ تھوڑا سا بولڈ اسٹیپ میں نے بتا دیا کہ اگر فرض کرے بچپن میں آپ فٹ بال نہیں کھیل پائے تو شاید 40 کی ایج میں یہ بہت زیادتی ہو جائے گی, لیکن آپ اپنی پسند کی جو بھی ایکٹیویٹیز کمفرٹیبلی آپ کر سکتے ہیں اور آپ نہیں کر پا رہے ہیں, اپنے کمفرٹ زون سے نکلیں. جب آپ کمفرٹ زون سے نکلیں گے نا تو یہ ایک میں نے آپ کو ٹیکنیکل چیز بتا دیا ایکچولی کہ جب نئی میموریز بلٹ اپ ہوں گی آپ کی اوور تھنکنگ خود بخود کم ہونے لگ جائے گی. اگر یہ نارمل اوور تھنکنگ بھی ختم ہی ہونے والا ہے تو میں چاہ رہی ہوں کہ ہم اینڈ پہ آپ سے بھی میں معصومہ پلیز ان تمام لوگوں کو, ایک تو ان لوگوں کے لیے میسج مجھے چاہیے جو کہ کسی بھی مینٹل ٹراما یا مینٹل ہیلتھ سے وہ کر رہے ہیں, سفر کر رہے ہیں, وہ کیسے اس سے ڈیل تو نہیں, ان کو آپ ایک میسج دے دیں, ایک ہوپ دے دیں کہ دس از نارمل. اور سیکنڈلی تمام وہ لوگ جو ابھی تک یہ سوچتے ہیں کہ اسٹگما ہے, وہ گھر سے باہر نہیں نکلتے, ان کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ کچھ پرابلمس ہیں, ان کو فیس کرنا چاہیے, تو ان کے لیے بھی آپ ایک میسج دیں. سب سے پہلے تو جتنے بھی یہاں پہ اسپیشلی پاکستان کلچر کی اگر ہم بات کریں تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی, جیسے ہم نے اسٹارٹ میں بھی بات کی تھی, کہ مینٹل ہیلتھ کو جادو کی طرف نہ لے کے جائیں, مینٹل ہیلتھ کو کوئی ایسی چیز نہ سمجھیں کہ یہ کوئی بری چیز ہے. یہ بری چیز نہیں ہے. آپ سوچ رہے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں, اور اگر اس میں کچھ پرابلم آ رہی ہے تو اس کو بیان کرنے میں دوسروں کو کوئی حرج نہیں ہے. اور جن سے کہا جا رہا ہے, جن سے ایکسپریس کیا جا رہا ہے, پلیز خدا کے لیے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ وہ انسان بہت تکلیف میں ہے, وہ انسان بہت زیادہ تکلیف میں ہے. دیٹس وائی وہ آپ کو اپنی تکلیف کے بارے میں بتا رہا ہے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ہیزیٹیشن اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ کہا جاتا ہے کہ ڈرامہ کوئین ہے, یا ڈرامے مت کرو, یار کیا تم ہر وقت اسی اداسی پہ, یہ اس کا تو کام ہی یہی ہے آپ کو اس طرح کے, دس از اے کلر ایکچولی. یہ بالکل ایسے ہے جیسے زخم پہ نمک چھڑک دیا جائے. تو پلیز اس چیز سے نکلیں. دور کے باقی چیزیں آپ سیکھ رہے ہیں پوری دنیا سے, پوری دنیا مینٹل ہیلتھ کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتی ہے, آپ کیوں نہیں دے رہے؟ پاکستان میں رہتے ہوئے اگر آپ کو دنیا کی ہر چیز پتہ ہے اور آپ دنیا کی ہر چیز کو فالو کر رہے ہو تو آپ اس چیز کو کیوں نہیں فالو کر رہے ہو؟ پلیز اپنے ذہن کو کھولیں اور اس میں ان چیزوں کو سمجھنے کی صلاحیت کو بڑھائیں. میرا میسج صرف یہ ہے, اور بڑی تکلیف کے ساتھ ہے سچ میں, اس لیے کہ جب میں لوگوں کے مسائل سنتی ہوں تو مجھے اس لیے تکلیف ہوتی ہے کہ وہ فیملی کی طرف سے آئے ہوتے ہیں. مطلب دس از سو پینفل کہ آپ مطلب آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ فیملی, اور
اور اس سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ فیملی کو خود نہیں پتہ ہوتا کہ وہ کیونکہ وہ اویئر نہیں ہے، ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ وہ نمک چھڑک رہے ہیں. اصل پرابلم یہاں سے شروع ہوتی ہے. اگر آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیں کہ دوسرا بندہ اگر اپنی تکلیف آپ سے بیان کر رہا ہے تو اس کی تکلیف کو سننے کے بعد اسے اگر آپ سجیسٹ کر دیں کہ آپ کسی ایکسپرٹ کے پاس چلے جائیں تو مینٹل ہیلتھ ڈے کمپلیٹ ڈے بن جائے گا. اس کی رسپانسبلٹی جو ہمارے کندھوں پہ ہے میں یہ کہوں گی کہ پوری ہو جائے گی اگر 10 لوگ بھی آج کے دن یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ انہوں نے اپنے فیملی ممبرس کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دینا. تھینک یو سو مچ مس انم اینڈ مس معصومہ. میں نے کوشش کی کہ ہم اس تھوڑے سے ٹائم میں کافی زیادہ چیزوں کو ڈسکس کر لیں. آپ اپنی کوشش میں کامیاب نہیں